अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुल रज़ाक खट्टी। पाकिस्तान में सियासत कितनी बेरहम होती है इसका अंदाज़ा हमें इस बार बड़ी शिद्दत से हुआ है। और जब कोयटा में 11 कारकुनों की शहादत के बाद जब उनके वर्सा कोयटा के अंदर धरना देकर बैठे हुए हैं और आज छठा दिन है, लेकिन वज़ीर आज़म उनके मुतालबे के बावजूद वहाँ नहीं पहुँचे। सबसे अहम बात यह है कि जुमेरात के रोज़ मरीम नवाज शरीफ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी, मौलाना फजल रहमान की हिदायत पर मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी कोयटा पहुँचे। उन्होंने शोहदा के वर्सा के साथ ताज़ियत की, उनके साथ हमदर्दी का इज़हार किया। खुसूसन बिलावल भुट्टो जरदारी और मरीम नवाज की जो बॉडी लैंग्वेज थी, उनकी आंखें बता रही थीं कि उन्हें कितनी तकलीफ़ पहुंची थी। ज़ाहिर है कि जो उन लोगों के साथ हुआ है, पाकिस्तान का हर दर्द दिल रखने वाला शख्स उस दुख में उनके साथ बराबर का शरीक है। लेकिन जो सबसे अहम और जो ख़तरनाक किस्म की बात है कि आपको संग दिली का अंदाज़ा इस बात से लगाना चाहिए कि पाकिस्तान में हमने पहली बार देखा कि अपने सियासी मुखालफिन का मीडिया ट्रायल मौजूदा हुकूमत तो करती रही, लेकिन इस बार उन्होंने जनाजों को भी नहीं बख्शा। हुआ ये कि जुमेरात के रोज़ 2 बजे पाकिस्तान के मुख्तलिफ मीडिया चैनल्स को ये ख़बर लीक कराई गई या ख़ुद ये फीड की गई कि कोयटा में जो शोहदा के वर्सा उनके जनाजे धरने की सूरत में रख कर बैठे हुए हैं, उन्होंने फ़ैसला कर लिया है कि जनाजों की तदफीन जल्दी कर ली जाएगी। उनकी जानिब से तरदीदें भी की जाती रहीं और इसके साथ साथ मुल्क भर के हर शहर में इस वक्त धरने जारी हैं, जिसके नतीजे में कारोबारी ज़िंदगी को भी बहुत बड़ा फ़र्क पड़ा है। एक शहर से दूसरे शहर जाने वाली ट्रैफिक की रवानी मुतासिर हो चुकी है। सबब सिर्फ यह है कि वज़ीर आज़म वहाँ नहीं जा रहे। और अब जब अपोजिशन की 3 बड़ी जमातों के सरबराहान कोयटा गए हैं, तो अब वज़ीर आज़म के कोयटा जाने या न जाने से क्या फ़र्क पड़ेगा। छठा दिन हो चुका, माइनस टेम्परेचर है वहाँ पर, और उनके शोहदा के वर्सा जो हैं वो रो रहे हैं, बिलक रहे हैं। उन्हें कोई दिलासा देने वाला नहीं। उनका सिर्फ एक ही मुतालबा है कि वज़ीर आज़म उनके पास आएँ, उनकी बात सुने। लेकिन हैरानगी की बात यह है कि इस मुल्क के वज़ीर आज़म के लिए कहा जा रहा है कि उसे सिक्योरिटी के ख़दशात हैं। जब इस मुल्क के वज़ीर आज़म को सिक्योरिटी के ख़दशात हैं तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस मुल्क का बदतरीन सूबा बलूचिस्तान और बदकिस्मत तरीन सूबा बलूचिस्तान, जिसमें सिविलियन हुकूमत एक नाम नेहाद सी हैसियत रखती है, जिसके वज़ीर आला की हैसियत इस्लामाबाद के एक सुपरिंटेंडेंट जितनी भी हैसियत नहीं है, उस शख्स के होते हुए आप किस तरह ये उम्मीद कर सकते हैं कि बलूचिस्तान की सिक्योरिटी जो है वो ठीक होगी। हालांकि पूरी दुनिया जानती है, पूरे पाकिस्तान को मालूम है कि बलूचिस्तान की सिक्योरिटी किसके पास है, बलूचिस्तान के इंतज़ामात कौन चलाता है, बलूचिस्तान की किस्मत के फ़ैसले कौन करता है, बलूचिस्तान की सियासत के फ़ैसले कौन करता है, सबको मालूम है। लेकिन वज़ीर आला एक कठपुतली होता है, वो सिर्फ दिखाने के लिए होता है। अगर उसकी इतनी हैसियत होती, कोयटा के अंदर जो लोग बैठे हैं वो उनकी बात ज़रूर सुनते। लेकिन उनका ये मुतालबा बिल्कुल दुरुस्त है कि वो उस वज़ीर आला की बात नहीं मानते जिसके हाथ में कुछ भी नहीं। इसीलिए वो कह रहे हैं कि वज़ीर आज़म आएँ और उनकी बात सुने। लेकिन आज जो सबसे अहम बात मुझे आपके साथ करनी थी वो ये थी कि इस मुल्क के अंदर इस हुकूमत ने अब जनाज़ों का भी मीडिया ट्रायल शुरू कर दिया है।
ایسا کبھی ہم نے نہیں سنا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ میاں نواز شریف کی والدہ کا جب انتقال ہو گیا وہ لندن میں تھی، ان کا جو جسد خاکی تھا اسے پاکستان لے آنا تھا، تو وزیر اعلیٰ پنجاب کی معاون خصوصی برائے اطلاعات ڈاکٹر فردوس عاشق آوان نے کہا تھا کہ دیکھو ان کے پوتوں اور بیٹوں نے وہاں سے اپنی ماں کو پارسل کر کے پاکستان بھیج دیا ہے۔ اور اسی ذہنیت کا مظاہرہ جمعرات کے روز ایک بار پھر ہوا جب جنازوں کے میڈیا ٹرائل کا کام انہوں نے شروع کیا اور میڈیا کے ذریعے یہ خبریں پھیلانا شروع کر دیں کہ جنازے جلدی جو ہے وہ تدفین کے لیے لے جائے جائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک کام اور بھی کیا کہ 5 روز کے بعد ایک خبر سامنے آئی کہ 7 جو شہری ہیں ان جنازوں کے اندر افغانستان کے ہیں۔ افغان حکومت نے کہا ہے کہ ان کے 7 جنازے جو ہیں وہ انہیں دے دیے جائیں۔ 5 دن تک افغانستان کی حکومت کو بھی کوئی ہوش نہیں تھا، اچانک اسے اپنے شہریوں کی جو ہے وہ ہمدردی جاگ اٹھی اور انہوں نے ان کی ڈیڈ باڈی مانگنا شروع کر دی۔ اس کے ساتھ ساتھ بلوچستان کی حکومت نے تیسرا تماشا یہ کیا کہ مچ میں جہاں یہ واقعہ پیش آیا تھا اس کے ڈپٹی کمشنر کو معطل کر دیا اور ایس پی کے خلاف کارروائی کا اعلان کیا۔ سوال یہ ہے کہ آپ 5 دن تک کہاں سوئے ہوئے تھے؟ کیا 5 دن کے بعد آپ کو اس بات کا احساس ہوا ہے کہ ڈپٹی کمشنر کے خلاف کارروائی کی جائے، وہاں کے ایس پی کے خلاف کارروائی کی جائے؟ کوئٹہ کے اندر جو 6 روز سے دھرنے میں لوگ بیٹھے ہیں ان کا مطالبہ یہ ہے کہ وزیر اعظم آئیں، لیکن وزیر اعظم کو نہ جانے کون سا خوف ہے کہ وہ وہاں نہیں جاتے۔ ان کی حکومت کے اندر اتنی اہلیت نہیں کہ جو بھی وہ کام کرتے ہیں اس کے نتائج الٹ آتے ہیں، جو کچھ وہ بولتے ہیں اس کے نتائج الٹ آتے ہیں۔ آج وفاقی کابینہ کے جتنے بھی وزراء ہیں وہ اپنے وزیر اعظم کا دفاع کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہیں۔ پورے ملک کے میڈیا میں، سوشل میڈیا میں شدید قسم کی تنقید وزیر اعظم کے اوپر ہو رہی ہے، لیکن وزیر اعظم جو ہیں وہ کسی صورت کوئٹہ جانے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ کہا یہ جاتا ہے کہ انہیں کہا گیا ہے کہ آپ اگر کوئٹہ جائیں گے تو ممکن ہے آپ کی حکومت کو کوئی نقصان ہو، ممکن ہے کہ آپ کی جان کو کوئی نقصان ہو، اور یہ سیکیورٹی ادارے نہیں کہہ رہے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ جو ان کے آس پاس لوگ ہیں جن کے وہ زیر اثر ہیں ان کی وہ بات مانتے ہیں، اور کہا یہ بھی جاتا ہے کہ وزیر اعظم کو کہا گیا ہے کہ کچھ دن جو ہیں وہ آپ کے لیے بھاری ہیں، ستارے آپ کے حق میں نہیں ہیں، اس لیے کچھ دن صبر کریں۔ لیکن اب جو صورتحال ہے ہم بھی سمجھتے ہیں کہ ہزارہ کے جو شہداء ہیں ان کی جو ڈیڈ باڈیز ہیں اس شدید ترین سردی کے اندر ان کو نقصان پہنچنے کا خدشہ بھی ہے۔ اس ملک کی جو سیاسی قیادت تھی وہ ان کے پاس پہنچی۔ ایسے وزیر اعظم کے شہداء کے پاس جانے سے یا ان کے ورثاء کے پاس جانے سے کیا فرق پڑے گا؟ آج کے پروگرام میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہمارا پروگرام اچھا لگا ہو تو اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں تاکہ آنے والے دنوں میں ہم اس پروگرام کو مزید بہتر بنا سکیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔